अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब आज की जो पहली खबर है उसका ताल्लुक़ सुबह सिंध से है। देखें, एक तरफ तो हम स्लोगन रेस कर रहे होते हैं कि जनाब लेट्स गो फॉर ऑस्टेरिटी ड्राइव, के मतलब थोड़े से किफ़ायत शारी को अपनाएं, अपने रहन सहन अपनी ज़िंदगियों में मतलब आसानियाँ पैदा करते हुए सादगी इख्तियार करें और नमूदो नुमाइश से परहेज़ करें। अच्छा, ये तो वो बात हो रही होती है, हमें भाषण दिया जा रहा होता है। और साथ ही ये ख़बर आई कि जनाब सिंध हुकूमत ने अपने एसीज़ को, असिस्टेंट कमिश्नर्स को 138 डबल केबन, वो जो डाले होते हैं, वो जनाब उसकी ख़रीदारी का अप्रूवल दे दी है। अब देखें, ये 2-2.5 बल्कि 3 अरब रुपया बन जाता है। ओ भाई मेरे यार, ये रकम आप अपने देही इलाकों में जो पसमानदा इलाके हैं, पसमानदा तरीन फ्लड इफेक्टिव एरियाज़ हैं, वहाँ पे देखें भूख कितनी है, फैमिन स्ट्रिकन हो चुके हैं वो, वहाँ पे कोई तवज्जो नहीं है, सामान तायुश पे लगाई जाएं पैसे। मतलब ये कहाँ की बातें हैं और अजीब व गरीब किस्म के सिलसिले हैं, इसको फिलफौर रोकना चाहिए। पाकिस्तान के डिजिटल बैंक ने जनाब फ्रीलांसर्स के लिए एक डॉलर अकाउंट लॉन्च कर दिया है। और ये आपको बताता चलूँ कि रीसेंट डेवलपमेंट है। एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में लगभग 40 लाख फ्रीलांसर्स हैं जो अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं डिजिटल वर्ल्ड में। और बताया ये गया है कि इनकी ट्रांजैक्शन के हवाले से बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कभी पेमेंट्स ब्लॉक हो रही, तो जिसको तरसीलात ज़र कहते हैं, बाहर से पैसा आता है। और क्योंकि इनके जो कह लें जितने भी मतलब वो प्रिंसिपल्स हैं या जहाँ से ये सिलसिला शुरू होता है, वो बैरून ममालिक ही होते हैं, बाहर के मुल्कों में बैठे हैं, ज़्यादातर यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा। तो अब पैसे आते थे बैंक में, ट्रांजैक्शन बॉटलनेक्स आती थी, जनाब रुक जाते थे कि जनाब इतनी ज़्यादा ट्रांजैक्शन आ रही हैं। तो उसके पेश नज़र इन्होंने क्या किया है कि डेडिकेटेड अकाउंट्स दे दिए हैं। कोई ज़िंदगी बैंक अकाउंट है ये, और मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी पेशरफ्त है। इससे कम से कम ये तो होगा ना कि आपके पैसे आए हैं, उसको कन्वर्ट कराएं डॉलर से पाक रुपीज़ में, और अपनी रकम को उसी वक्त ही आप हासिल कर सकते हैं। तो ये जनाब साहना कारसाज का ड्रॉप सीन हो गया। गाड़ी से रौंदने के केस में मामला तय पा गए। मरने वालों के अहले खाना ने जनाब मुलज़मा नताशा को अल्लाह के नाम पर माफ़ कर दिया। अच्छा जी, मुलज़मा पर नशे की हालत में गाड़ी चलाने समेत दीगर कुछ इल्ज़ामात भी हैं। बहरहाल उनके जो लवाहिकीन हैं, मुतासरीन हैं जनाब, उन्होंने कहते हैं कि उनको कुछ 5.5 करोड़ रुपए की अदायगी हुई है, और जॉब का भी कहा है कि उनको नौकरी भी दी जाएगी, और दीगर जो ज़ख्मी लोग हैं उनकी भी कुछ इमदाद की जाएगी, या उनको ये है कि फ्री ऑफ कॉस्ट, लाइक उनको उनके तिब्बी और जो भी मुआवजा है, उसकी ज़रूरियात है, उनके पेश नज़र उनको पैसे दिए जाएंगे। अच्छा, नादरा की तरफ से अब बड़ी सारी सहूलियात हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं चलता। मतलब हमें बहुत सारी, जैसे हमें लॉ का नहीं पता होता, लॉ आपको अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा सहूलियात दे रहा होता है, आपको फैसिलिटेट कर रहा होता है। थोड़ा बहुत तो लॉ नोइंग होना चाहिए ना। हम कहते नहीं जी ये तो वकील दा ही काम है। और भाई आपको भी मतलब पता होना चाहिए। अब तो इतनी सहूलतें आ गई हैं कि इस मोबाइल में हर चीज़ मौजूद है, हर चीज़ तो डिजिटलाइज हो गई है। तो मैं एक जगह देख रहा था कि अब गाड़ी है जनाब, आप हर बंदे के पास गाड़ी है। अब उसका अगर चेसिस नंबर आप 8521 पर SMS करते हैं, और आपको पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी चोरी की है या ओरिजिनल आप ही के नाम पे है, और आपने जिससे ली है वो सारा इस तरह के उसके बोनाफाइड इस्टेब्लिश होते हैं सिर्फ एक SMS करने से। इसी तरह ही 7000 पर अगर आप अपना CNIC नंबर SMS करते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका कोई नकली कार्ड तो नहीं बना हुआ, क्योंकि यहाँ पे आजकल फोर्जरी भी तो चल रही है ना, कि आपके कार्ड और उसी वही नंबर है वो तो और किसी को वो अलॉट हो गया होता है, या कोई इस तरह करके पिक्चर चेंज करके, जैसे पासपोर्ट पे अक्सर होता था पहले। तो ये भी एक ख़दशा होता है। तो इस ख़दशे को भी दूर किया जा सकता है अगर आप 7000 यानी 7000 पर अगर आप SMS करते हैं तो अपनी डिवाइस से। इसी तरह ही 8300 यानी 8300 पर आप SMS करें तो पता चल जाएगा कि आपका नाम वोटर लिस्ट में शामिल है कि नहीं है, और ये भी पता चलेगा कि अगर है तो किस इलाके में दर्ज है, यानी आप किस कॉन्स्टिट्यूएंसी से अपना वोट कास्ट कर सकते हैं। और ये भी बड़ी, मैं समझता हूँ, अहम मालूमात है। अच्छा, इसी तरह ही 668 पर अगर आप SMS करते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि जनाब आपके नाम पर कितनी सिमें इशू हैं। ये बहुत अहम फीचर है।
دیکھیں نا، جو جرائم پیشہ لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کا کارڈ لے کر کسی بھی طریقے سے، آپ کے دوست بھی ہو سکتے ہیں، تو جب تلے ہوتے ہیں کوئی کام کرنے پر تو غیر قانونی واٹ ایور جو بھی ہے، تو وہ جناب آپ کے نام پہ سم ایشو کروا لیتے ہیں، اور خدا نخواستہ کبھی کو جب افتاد آن پڑتی ہے تو آپ کے نام پہ آ جاتا ہے سارا کچھ. تو اس کو بھی اگر آپ 668 پہ ایس ایم ایس کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون کون سی سمیں ہیں. کچھ ایسی بھی ہیں جو آپ کے علم میں ہی نہیں ہیں، تو آپ ان کو فوراً بلاک کروا سکتے ہیں. خیر، اسی طرح ہی جناب ایک بہت اہم فیچر ہے کہ آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ آپ فائلر ہیں کہ نہیں ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ATL کے بعد سپیس دے کر آپ نے جناب 9966 اس پہ ایس ایم ایس کرنا ہے، اور آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آپ فائلر ہیں کہ نہیں فائلر ہیں. اسی طرح احساس پروگرام اگلے، چونکہ لمبی ہو گئی ہے یہ ہماری جو اس کو ہم مطلب شارٹ کو اگلے کسی پروگرام میں دیگر فیچرز کا بھی ذکر کریں گے. اچھا، آپ کو ایک خبر دیتے ہیں کہ بیرون ملک جانے والوں کو ایک ٹھیک ٹھاک قسم کا جھٹکا لگ چکا ہے جناب. وہ یہ کہ وزارت داخلہ نے ہاتھ اٹھا لیا ہے کہ بھائی جتنے آپ جوک در جوک ہزاروں میں لوگ آ رہے ہیں، اپلیکنٹس آ رہے ہیں فار دا ایشوئنس آف پاسپورٹ، فریش پاسپورٹ یا رینیولز واٹ ایور جو بھی ہے، ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر کوئی آلموسٹ 50,000، 40,000 سے لے کر 50,000 آل اوور پاکستان اپلیکیشنز آ رہی ہیں کہ ہمیں پاسپورٹ کا اجرا کیا جائے. جبکہ جو کیپیسٹی ہے، اگر ڈے اینڈ نائٹ بھی چلے، جو مشینیں جتنی کو ہیں ان کے پاس، تو وہ کرتی ہیں جناب کہ 20,000 سے لے کر 22,000 سے زیادہ وہ ہاتھ کھڑے کر دیتی ہیں مشینیں کہ ہماری اتنی کیپیسٹی نہیں ہے بھائی، جانے دیں. لیکن وزارت داخلہ کے ایک ترجمان نے بتایا ہے کہ ہم نے کچھ مشینز جنوری سے امپورٹ کر رکھی ہیں، وہ آ جائیں گی 1-2 ماہ میں، جس میں لیمینیشن مشینز بھی ہیں، پرنٹنگ مشینز بھی ہیں. تو ظاہری بات ہے جب وہ انسٹال ہو جائیں گی تو ہماری کیپیسٹی بڑھ جائے گی. تب تک کے لیے ذرا تھوڑا سا آپ صبر کر لیں، یہ ٹھیک ہو جائیں گی. ان کو امپورٹ کیا جا رہا ہے. تو ایک خبر ہم آپ کو دیتے ہیں، بڑی اہم خبر ہے، اس کو ذرا غور سے سنیے گا. سولر پینل کے حوالے سے ایک انقلاب برپا ہو گیا ہے جناب، آپ دیکھ ہی رہے ہیں. اور اچھا ہے آلٹرنیٹ چینل کہ بجلی کے بلوں سے تو بندہ تنگ آ گیا ہوا ہے، اور آئے دن اس میں تجربات ہو رہے ہیں. ابھی حال ہی میں آکسفورڈ یونیورسٹی کے ماہرین نے سولر فوٹو والٹک ٹیکنالوجی ہے، یہ بڑی دبیز پتلی سی ایک لیئر ہوتی ہے اور کم خرچ بالا نشین. آف کورس یہ جو روایتی ہے سولر پینل اس سے بہت سستی ہوئے گی، اور اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ 27% جو بجلی پیدا کرنے والی اس کی مطلب وہ ہوگی کیپیسٹی، وہ عام سولر پینل سے زیادہ ہوگی. اور اس کو آپ چونکہ یہ سلیکون کی طرح نہیں ہے، اس سے بھی انتہائی پتلی سی طے ہوگی. آپ اپنے موبائل فون پر، آپ جہاں بھی جا رہے ہیں، گاڑیوں پر، سڑکوں پر، کہیں بھی اس کو لگا سکتے ہیں. اور ماہرین کا خیال یہ ہے، سائنسدانوں کا، کہ آنے والے وقتوں میں یہ 45% زیادہ اس کی کارکردگی ہوگی جو عام سولر پینلز ہیں ان سے. اچھا دوستو، آپ کو بتا دیں کہ دنیا کی بڑی ٹیکنالوجی کمپنی گوگل جناب پاکستان میں 5 لاکھ کروم بکس یہ تیار کرنے کا پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے. جمعرات کو ایک تقریب ہوئی ہے اسلام آباد میں، تو وہاں پہ جناب ان کے جو ریجنل ڈائریکٹر ہیں گوگل کے پاکستان میں، وہ ہیں فرحان ایس قریشی. انہوں نے پاکستان کی جو اس میں کہہ لیں کوششیں ان کو سراہا ہے، اور سراہتے ہوئے پہلی کروم بک ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پیش کی ہے. اور ساتھ میں اپنے خطاب میں یہ کہا ہے کہ پاکستان کے جو نوجوان ہیں ان کو چاہیے کہ ٹیکنالوجی کے اس بڑھتے ہوئے جو ایک کہہ لیں کہ رجحان ہے اس میں اس کا حصہ بنیں. اور کہتے ہوتے ہیں نا، گو ود دا فلو، کہ پوری دنیا جہاں پہ جا رہی ہے آپ بھی اس کا پارٹ بنیں. اور آپ کی معاشی ترقی بھی اسی میں ہی اس کا راز ہے کہ آپ جتنا زیادہ ان چیزوں کو اڈاپٹ کریں گے، ڈیجیٹلائز کریں گے اپنے محکموں کو، ڈپارٹمنٹس کو، اور جو افراد ہیں یہاں پہ جو کانٹینٹ کریٹر ہیں یا دیگر چیزوں کے مطلب ڈیجیٹل اس میں ہیں، تو ان کو بھی چاہیے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تاکہ جو معیشت ہے وہ بھی آپ کے ملک کی اسٹرانگ ہو. آپ کا بہت بہت شکریہ.